अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? खैरियत से हैं? ओके, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, खैरियत से हूँ। और खैरियत से हूँ जब भी आपके लिए हर रोज़ एक नई वीडियो लेके आती हूँ। अच्छा, तो आज हम बात करेंगे इस मौजू पे। छोटी सी बात है, लेकिन मेरे दिल से पूछे तो बहुत बड़ी बात है। एक्चुअली बहनों का बहनों से क्या रिश्ता होता है। देखिए ना, जब घर में बहनें होती हैं, सिस्टर होती हैं, तो हम उनके साथ लड़ना, उनसे प्यार, उनसे हर तरह की बात डिस्कस करना, दोस्तों की तरह रहते हैं। फील ही नहीं होता ये बहन है या दोस्त है। और आप यकीन जानें, मेरी दोस्त तो बहुत कम हैं, लेकिन सिस्टर जो हैं वही मेरी समझे दोस्त भी हैं। मैं अपनी बहनों से हर किस्म की डिस्कस करती हूँ, उन्हीं को ही अपनी दोस्त समझती हूँ। वो मेरी सिस्टर भी हैं। और मेरी सिस्टर की जब शादी हुई, आप यकीन जानें, जब वो साथ रहती थी तो फिर भी उनसे लड़ाई झगड़ा, हंसी मजाक, उनकी बात ना मानना, ज़िद करना, ये सब चीज़ें हो जाती थी। अच्छी लगती थी उस टाइम पे। अब जब शाम का टाइम होता है, जब सिस्टर मेरी जिस टाइम पे चाय बनाती थी या हम लोग साथ बैठ के गपशप किया करते थे। और होता है बहनों में बहुत होता है कि एक दूसरे को तंग करना, एक साथ गपशप करना, कहीं जाना, बहुत सी चीज़ें डिसाइड करना, हम सिस्टर ने क्या पहनना है क्या नहीं, मुझ पे क्या अच्छा लग रहा है क्या नहीं। इस तरह की बहनों के साथ बहुत अच्छी बातें होती हैं। तो अब जब वो टाइम आता है, मतलब शाम की चाय का वक्त, तो मैं अपनी सिस्टर को रियली बहुत ज़्यादा मिस करती हूँ, क्योंकि वो तो अब अपने घर में चली गई हैं। तो फिर भी मैं चाय के वक्त उनको दिल से याद करती हूँ। और जब उनकी मुझे याद आती है तो उस टाइम पे अगर उनसे मैं उसी टाइम पे उन्हें कॉल कर लेती हूँ। अगर कॉल पे बात ना हो सके, कॉल ना कर सकूँ, तो दिल से उनके लिए दुआ कर देती हूँ। मेरे ख़्याल से कॉल से तो बस बात हो जाएगी, और दुआओं से उनकी ज़िंदगी में बहुत सी रहमतें आएंगी। मेरा अल्लाह भी खुश होता है। तो मेरे ख़्याल से मेरी सिस्टर इस घर से जा के भी हमारे दिल से नहीं गई। नाश्ते के टाइम, खाने के वक्त, कहीं जाने के टाइम, मुझ पे क्या अच्छा लग रहा है क्या नहीं, इस टाइम ये डिसाइड करना वो होती थी। डिसाइड करके फ़ौरी तौर पे बता दिया करती थी। अब बहुत मुश्किल होती है। अब एहसास होता है कि वो जो एक पल का गुस्सा भी होता था, ज़िद होती थी, काश कि वो वक्त वापस आए, वो ज़िद, वो गुस्सा ना करूँ मैं। मतलब मैं उस वक्त को बहुत ज़्यादा याद करती हूँ। और छोटी छोटी जो मुझसे मिस्टेक हुई उसके लिए मैं बहुत शर्मिंदा भी होती हूँ, दुख भी होता है कि एक सेकंड के लिए भी नाराज़ हुई तो क्यों। सबसे अच्छी बात ये थी मेरी सिस्टर की मेरे साथ या मेरी उनके साथ, कि हम लोग अगर किसी बात पे नाराज़ हो भी जाया करते थे तो 10 मिनट से ज़्यादा हम लोगों की नाराज़गी नहीं होती थी। मैं उन्हें मना लिया करती थी या वो मुझे। तो बहनों का सबसे अच्छा रिलेशन यही होता है कि वो कभी भी एक दूसरे से नाराज़ नहीं होती, एक दूसरे से बहुत प्यार करती हैं। वैसे तो कहना होता है कि दोस्तें होती हैं वो बहुत प्यार करती हैं, सब कुछ मैं मानती हूँ। सिस्टर जो दोस्त होती हैं उनसे ज़्यादा कोई प्यार कर ही नहीं सकता। और मेरी सिस्टर बहुत अच्छी थी, बहुत ग्रेट हैं। मेरी दुआएं हैं उनके लिए। अल्लाह उन्हें सलामत रखे, और अल्लाह सब लोगों को जैसे मेरी सिस्टर हैं इसी तरह की सिस्टर अता करें। और जिनकी सिस्टर हैं, प्लीज़, अभी वो आपके घर में हैं, उनकी शादी नहीं हुई, उनके साथ वक्त बहुत अच्छा गुजारें। छोटी छोटी यादों को सेव कर लें, क्योंकि जब वो अपने घर चली जाएंगी ना, तो फिर नहीं पता कि आप उनके साथ वो वक्त गुजार सकेंगे नहीं। बस यादें होंगी जो आपने सेव की होंगी, तो वो आप देख के उन्हें मिस कर लिया करेंगे। ओके, तो रियली मुझे ये चीज़ बहुत अच्छी लगती थी। आज मैंने आपसे भी शेयर की। और अपनी बहनों की बहुत रिस्पेक्ट किया करें। और अगर उनकी शादी हो गई है, उनका हाल वाल भी पूछा करें, और जब वक्त मिले उनसे मिलने के लिए भी जाया करें। और अगर आपके लिए इजी ना हो तो उन्हें बुलवा लिया करें, उनके लिए दुआ भी किया करें, क्योंकि सिस्टर जो है ना, नसीब वाले होते हैं जिनकी सिस्टर होती हैं। और बहुत अच्छा लगता है बहनों के साथ घर, यकीन जाने मुझे तो बहुत अच्छा लगता था। और अब वो नहीं है तो छोटी छोटी बातों के लिए मैं उदास हो जाऊंगी, परेशान, बस सिस्टर के लिए। और यकीन जाने अगर आप उनसे पूछें तो वो भी आपको बताएंगी कि मैं उन्हें इतना तंग करती हूँ ना, कभी कॉल करके, कभी बुलवा के,
وہ خود تنگ ہو جاتی ہیں کہ دنیا میں شاید ہی کوئی اتنی بہن ہوگی، جتنا آپ مجھ سے پیار کرتی ہو اتنا کوئی بہن کسی سے کرتی ہوگی۔ لیکن میں یہ سمجھتی ہوں کہ دنیا میں سب ہی بہنیں اسی طرح ہوتی ہیں، چھوٹی بہنیں بڑی بہنوں سے بہت پیار کرتی ہیں اور بڑی بہنیں چھوٹی بہنوں سے بہت۔ بہنوں کا کچھ ریلیشن ہی ایسا، اللہ تعالیٰ نے رشتہ ہی ایسا بنایا، بہت عظیم ہے۔ بہن کہنا نہیں، بس سمجھ لیں کہ بہن ہے نا، کوئی بھی جس کو بھی آپ نے زبان سے کہہ دیا یہ میری بہن ہے، خدا کی طرف سے کچھ اس طرح کا ہوتا ہے، دل میں اس طرح کا احساس پیار آ جاتا ہے اس کے لیے، جیسے میں نے بہن بولا ہوا ہے، اس کے لیے بہت چاہت آتی ہے دل میں۔ تو بہنوں کے ساتھ بہت اچھا ریلیشن ہوتا ہے، گزرا ہوا وقت یاد آتا ہے، کاش کہ وہ وقت واپس آئے، مگر ایسا ہے نہیں۔ وہ اپنے گھر میں ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں خوش اور آباد رکھے اپنے گھر میں، اور ہمیں اتنی توفیق اللہ تعالیٰ دیں کہ ہم اپنی بہن کو دعاؤں میں یاد رکھیں اور ان کو پوچھتے رہیں اور ان کی چاہت ہمارے دل میں ہمیشہ قائم رہے۔ تو دعا کیجیے گا سب بہنوں کے لیے کہ اللہ تعالیٰ سب بہنوں کے دل میں یہی احساس ڈالے کہ وہ ایک دوسرے کا جب تک اس دنیا میں ہیں ایک دوسرے کا پتہ کرتی رہیں، ایک دوسرے کو پیار دیتی رہیں، ایک دوسرے کو مس کرتی رہیں، اور دوستوں سے زیادہ اپنی بہنوں کو وقت دیا کریں، کیونکہ یہ بہت عظیم ہوتی ہیں۔ دوستیں تو پھر بھی بدل جاتی ہیں، وہ ہوتا ہے نا، ایک چیز مجھے پسند آ گئی تو میری دوست نے کہا آپ نے یہ اپنے لیے تو لے لی، میرے لیے نہیں، اس بات پہ بھی وہ ناراض ہو سکتی ہیں۔ پھر آپ سے کبھی یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ساری زندگی وہ بات نہ کریں، چھوٹی چھوٹی باتوں پہ ایک دوسرے سے جالسی بھی وہ فیل کر لیتی ہیں، لیکن وائز سسٹر ہوتی ہیں جو یقین جانیں آپ کی خوشی کے لیے، اگر انہوں نے خود کے لیے کوئی چیز لائی ہوگی نا تو آپ کو پسند آ جائے گی، تو وہ وہاں پہ اپنی پسند تو یہ کہہ دیں گی یار یہ تو میں نے بس ویسے ہی لے لی تھی، مجھے کچھ خاص پسند نہیں تھی، اگر تمہیں چاہیے تو لے لو، میں اور لے آؤں گی، اس سے زیادہ کوئی اچھی سی جو مجھے پسند ہے یہ خاص پسند بھی نہیں ہے۔ تو بہنوں کا دل کیسا ہوتا ہے آپ خود دیکھیں۔ تو میری سسٹر تو اسی طرح کی تھی، اگر مجھے کچھ پسند آ جائے میرے نہ کہنے پہ بھی وہ چیز میری ہوتی تھی، اور میں بھی سسٹر کے لیے یہی سوچتی ہوں کہ جب تک میری سسٹر کے لیے وہ چیز نہ آئے تو میں بھی اس چیز کو نہیں رکھا کرتی تھی، جو بھی چیز آتی تھی میرے لیے بھی میری سسٹر کے لیے بھی تب ہی میں اسے لیا کرتی تھی۔ تو ریئلی میں اپنی سسٹر کو بہت مس کرتی ہوں، ان کے ساتھ گزارا ہوا وقت مجھے بہت اچھا لگتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ وقت دیا اور مجھے اس قابل سمجھا، اتنا اچھا نصیب ہے میرا کہ میری اس طرح کی سسٹر ہیں۔ تو آپ کی بھی سسٹر ہیں تو ان سے پیار کیا کریں، ان کی چھوٹی چھوٹی باتوں کو یادوں کو اپنے پاس سیف رکھیں، کیونکہ جو وقت آج ہے اللہ کرے سب کی زندگی میں اچھا کل بھی وقت آئے، مگر کیا ہے نا انسان جو دنیا میں آئے جیسا سوچتا ہے ایسا ہوتا نہیں ہے، آج ہے تو کل کا بھروسہ نہیں ہے، تو آج کے وقت کو آج کی طرح اچھا سا کر کے گزارنا چاہیے، اچھی اچھی یادیں سیف کرنی چاہیے، وہ چاہے سسٹر کے ساتھ ہوں اپنی فیملی کے ساتھ۔ اوکے، تو بس یہ چھوٹی سی میری بات تھی جو میں نے آپ سے ڈسکس کی، اچھی لگی ہو تو کمنٹس میں مجھے بتائیے گا۔ اوکے، اللہ حافظ۔